अस्सलामु अलैकुम प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि हम इस्तग़फ़ार का वजीफ़ा करते हैं। रात को सोते हुए, सुबह को उठते वक्त, चलते फिरते, हत्ता कि तहज्जुद के वक्त भी हम उठकर इस्तग़फ़ार करते हैं। बल्कि जब भी हमें फुर्सत मिलती है हम इस्तग़फ़ार का एहतिमाम करते हैं। तो अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा इस्तग़फ़ार करना अल्लाह की बारगाह में कबूल भी है या नहीं, यानी हमारे इस अमल से अल्लाह राज़ी भी है या नहीं, तो हमें कैसे पता चलेगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 4 ऐसी निशानियां बताऊंगा। अगर वह 4 निशानियां ज़ाहिर हो तो समझ जाए अल्लाह ताला आपके इस अमल से राज़ी है, अल्लाह ताला की बारगाह में आपका ये अमल कबूल है। वे 4 निशानियां कौन सी है, आज की इस मुख्तसर की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको इस तरह की और मज़ीद वीडियोज़ मिलती रहे। तो वो 4 निशानियां कबूलियत की ये है। आप इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, रोज़ाना आप 1000 मरतबा इस्तग़फ़ार करते हैं, 100 मरतबा इस्तग़फ़ार करते हैं, हर नमाज के बाद 1 मरतबा तस्बीह पर 100 मरतबा इस्तग़फ़ार का वजीफ़ा कर रहे हैं। अब ये कैसा पता चलेगा कि आपका ये अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल भी है या नहीं? आपको कैसे महसूस होगा, कैसे पता चलेगा कि आपका ये अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल हुआ है या नहीं? तो ये 4 निशानियां मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। उसमें सबसे पहली निशानी ये है, जब आप तौबा इस्तग़फ़ार कर रहे हो तो आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाए। जब आपकी आंखें नम हो जाए इस्तग़फ़ार करते हुए तो समझ जाए आपके इस अमल से अल्लाह पाक राज़ी है। जब आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाए, जब आंखें पुरनम हो जाए तो समझ लेना कि अल्लाह पाक की बारगाह में आपका तौबा इस्तग़फ़ार कबूल है, अल्लाह ताला आपके इस अमल से राज़ी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस बंदाए मोमिन की आंखों से खौफ़े खुदा की वजह से आंसू निकल आए, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह उस बंदे को दोज़ख में दाखिल नहीं फरमाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी आंखों से खौफ़े खुदा की वजह से मक्खी के सर के बराबर पानी निकल आए, आंसू निकल आए और वह उसके चेहरे पर ज़ाहिर हो जाए, तो फरमाया अल्लाह ताला उस बंदे पर दोज़ख की आग को हराम फरमा देगा, चाहे वह मक्खी के सर के बराबर ही क्यों न हो। अब बताए मक्खी का सर कितना होता है, अल्लाह ताला उस बंदे पर दोज़ख की आग को हराम कर देता है। और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस आँख को जहन्नुम की आग नहीं छुएगी जो अल्लाह ताला के खौफ की वजह से रोई हो। एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब फरमा रहे थे। आज कोई अच्छा खतीब, कोई अच्छा वाइज बयान कर रहा हो तो आंखों से छम-छम आंसू बरसते हैं। कोई दर्द वाली बात सुनने को मिल जाए तो बंदे रो पड़ते हैं। लेकिन जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब फरमा रहे होंगे तब क्या आलम होता होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे थे तो सामने जो लोग बैठे थे सहाबा किराम, उनमें से एक शख्स की आंख से आंसू जारी हो गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस बंदे पर नजर पड़ी। जब देखा कि वह रो रहा है तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज अगर इस मजमे में वो बड़े बड़े गुनाहगार भी होते जिनके गुनाह पहाड़ों के बराबर हैं, तो फरमाया इस एक रोने वाले की वजह से उन सबको भी बख्श दिया जाता, क्योंकि यह अकेला नहीं रो रहा। फरमाया इसके साथ फरिश्ते भी रो रहे हैं और अल्लाह की बारगाह में
عرض کر رہے ہیں، اے اللہ، رونے والے کے حق میں رونے والے کی شفاعت قبول فرما۔ تو رونا اگر آ جائے استغفار کرتے ہوئے، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے، تو یہ قبولیت کی سب سے پہلی نشانی ہے۔ جب آپ رو پڑے اور آنکھیں نم ہو جائے تو سمجھ جائے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس عمل سے راضی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو آنکھوں سے آنسو کا نکلنا، اس کے خوف کی وجہ سے رونا بڑا ہی پسند ہے۔ تو استغفار کرتے ہوئے اگر آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے تو یہ قبولیت کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ دوسری نشانی استغفار کی قبولیت کی یہ ہے، اگر آپ کو استغفار کرنے کی توفیق ملے لیکن استقامت کے ساتھ، پابندی کے ساتھ جو عمل کیا جاتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ کو بڑا ہی پسند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے وہ عمل جس میں استقامت ہو، یعنی پابندی ہو، چاہے وہ مقدار میں تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی ضروری نہیں کہ آپ روزانہ 10,000 مرتبہ استغفار کی تسبیح پڑھے، روزانہ 5,000 مرتبہ استغفر اللہ کہے، کوئی ضروری نہیں، لیکن آپ 100 مرتبہ پڑھے لیکن پابندی کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ کو بڑے پسند ہیں۔ آپ تھوڑا تھوڑا کر لیں لیکن استقامت کے ساتھ استغفار کر لیں۔ یہ قبولیت کی دوسری بڑی نشانی ہے کہ آپ کو پابندی کی توفیق مل جائے۔ تیسری نشانی کیا ہے قبولیت کی؟ تیسری نشانی یہ ہے، آپ کہیں مصروف تھے، کہیں کام کاج میں مصروف تھے، آپ کو وقت نہیں ملا استغفار کرنے کا۔ پہلے آپ روزانہ استغفار کرتے تھے، لیکن ایک دن ایسا آیا، آپ کسی مصروفیت کی وجہ سے، کسی کام کی وجہ سے آپ استغفار نہیں کر سکے۔ اب آپ کا استغفار رہ گیا، تو استغفار رہنے پر آپ کو محسوس ہو، آپ کا دل مطمئن نہیں، آپ کو فکر لاحق ہو، آپ کو افسوس ہو، ایسا لگے کوئی اندر سے آواز دے رہا ہے کہ آج تم نے استغفار نہیں کیا، آج جو تو تسبیح پڑھا کرتا تھا، آج تم نے وہ تسبیح نہیں پڑھی۔ اندر سے آپ کا ضمیر آواز دے رہا ہو، آپ مطمئن نہ ہو، اور آئندہ پھر استغفار کو وہ آپ پابندی کے ساتھ کرنے کا پکا ارادہ کر لے، تو سمجھ جائے وہ جو تیسری نشانی ہے، وہ آپ کے اندر احساس پیدا ہو جانا ہے، فکر لاحق ہو جانا ہے۔ تو یہ قبولیت کی بہت بڑی نشانی ہے۔ اور چوتھی بڑی نشانی استغفار کی قبولیت کی یہ ہے، آپ کو استغفار کرنے میں مزہ آنے لگے، آپ کی روحانی سکون حاصل ہونے لگے، روحانی قوت بڑھنے لگے، تو سمجھ جائے اللہ آپ کے اس عمل سے راضی ہے۔ آپ نے 100 مرتبہ استغفار کیا تو آپ کا دل کرے کہ میں 100 مرتبہ اور کروں۔ آپ نے 200 مرتبہ استغفار کیا تو آپ کا دل کرے کہ میں اور کروں، تو سمجھ جائے کہ آپ کا یہ عمل اللہ کو بڑا پسند ہے اور آپ کے اس عمل سے اللہ راضی ہے۔ تو یہ وہ 4 نشانی ہے قبولیت کی۔ ویسے تو حقیقی علم قبولیت کا اللہ تعالیٰ ہی کو ہے، لیکن جو کچھ نشانیاں علماء کرام نے قرآن اور حدیث کی نظر میں بیان فرمائی ہے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ امید ہے بات آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ درد، یہ احساس عطا فرمائے کہ ہمارے بھی اعمال قبولیت کے درجے تک پہنچ جائے۔ آمین ثم آمین۔